यीशु के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरे अजीज़ों, आज हम सीखेंगे कि एक असली मसीही जो है उसे कैसा होना चाहिए। जो हकीकी तौर पर मसीही हैं वो दूसरों की मदद करने वाले होते हैं, वो हर वक्त दूसरों की मदद करने के दर पे होते हैं। और मेरे अजीज़ों, इसी से हम पहचाने जाते हैं कि हम हकीकी मसीही हैं। दूसरों के साथ भलाई करें, दूसरों की मदद करें, उनकी दुख तकलीफ़ में, उनकी परेशानी में उनके साथ खड़े हों। यही एक अच्छे और वफ़ादार मसीही की जो है वो निशानी है। वो दूसरों की मदद करता है, वो दूसरों का ख्याल रखता है, वो पाकरू को अपनी ज़िंदगी में काम करने देता है। मेरे अजीज़ों, जब भी दुआ करें खुदावंद के पाकरू को अपनी ज़िंदगी में मांगें और उसे काम करने दें। मेरे अजीज़ों, और पाकरू की हदायत और रहनुमाई में चलने वाला जो है वही एक अच्छा और सच्चा मसीही है। और मेरे अजीज़ों, जो दूसरों पर तरस खाता है वही एक अच्छा मसीही है। जो दूसरों की भलाई करता है वही एक अच्छा मसीही है। और जो दूसरों को अपलिफ्ट करता है वही एक अच्छा मसीही है। हमें दूसरों को गिराने की कोशिश नहीं करनी, हमने बल्कि दूसरों के लिए बरकत चाहनी है। यही एक अच्छे मसीही की जो है वो अलामात हैं, वो निशानियां हैं असली हकीकी और सच्चे मसीही की, कि वो दूसरों के लिए बरकत चाहते हैं, वो दूसरों के लिए भलाई की दुआ करते हैं, वो दूसरों के लिए हमेशा अपने दिल में अच्छा सोचते हैं, अच्छा ख्याल करते हैं और उनकी बेहतरी के लिए सोचते हैं। मेरे अजीज़ों, अच्छे मसीही और असली हकीकी मसीही वही हैं जो दूसरों की मदद करते हैं। किसी को दुख में, तकलीफ में या परेशानी में देखकर उनसे मुंह नहीं मोड़ते, बल्कि उनका सहारा बनते हैं, उनको सहारा देते हैं। यही एक असली मसीही की निशानी है। मेरे अजीज़ों, जैसे एक शख्स था जो डाकुओं में घिरा हुआ था और मेरे अजीज़ों, उनके पास से काहिन भी गुजर गए मुंह फेर के, लावी भी रास्ता कतरा के चला गया, लेकिन उस पर किसको तरस आया? उस पर एक नेक सामरी को तरस आया और उसने उसके मरहम पट्टी की और उसको सराय में ले गया। इसी तरह एक अच्छे मसीही की जो निशानी है वो यही है कि वो तरसमंद हो, वो दूसरों पर तरस खाने वाला हो, वो रहम करने वाला हो। बाइबल मुकद्दस में लिखा है मेरे अजीज़ों, रहम करो ताकि तुम पर भी रहम किया जाए। जब हम दूसरों पर रहम करेंगे, तरस खाएंगे, तो हम पर भी खुदावन जो है उनके वसीला से रहम करेंगे। इसलिए एक अच्छे मसीही को जो है वो रहम दिल होना चाहिए, वो भलाई करने वाला होना चाहिए। मेरा मसीह, मेरा खुदा जब इस दुनिया में इंसानी रूप धार कर आया तो उसने भी अपनी ज़िंदगी में हमेशा दूसरों के साथ भलाई की, हमेशा दूसरों की दर्द रसाई की, उनके दर्द में उनको सहारा दिया, उनको संभाला। मेरे अजीज़ों, जो भी किसी तकलीफ में थे, कोई नाबीना देखते तो उन्होंने उनको आंखें देना शुरू की, कोई लंगड़ा था तो उसको उन्होंने चलाया, मुर्दों को जिंदा किया। मेरे खुदा ने इंसानी रूप में मसीह बन के जब इस दुनिया में जिंदगी गुजारी तो मेरे अजीज़ों, उन्होंने हमेशा भलाई की, नेकी की, हमेशा दूसरों की मदद की। इसी तरह एक अच्छे, सच्चे और असली मसीही को भी दूसरों की मदद करनी चाहिए, दूसरों के लिए दुआ करनी चाहिए, दूसरों का साथ भलाई करने वाला होना चाहिए। मेरे अजीज़ों, अगर हम दूसरों के साथ भलाई करते हैं तो इसी से हम पहचाने जाते हैं कि हम मसीह के हैं और मसीह का रूह हम में बसा हुआ है। मसीह दूसरों के साथ नेकी करने वाला, दूसरों की भलाई करने वाला हो। और मेरे अजीज़ों, एक मसीही जो है वो अंधेरे में रोशनी वाला काम करना चाहिए, उसको अंधेरे में रोशनी की तरह चमकना चाहिए। जो ज़रूरतमंद हैं, जो मददगार हैं, किसी मदद के मुस्तहिक हैं, हमें उनकी मदद करने वाले बनना चाहिए, हमें उनका साथ देने वाले बनना चाहिए, ना कि मुंह फेरने वाले। मेरे अजीज़ों, अगर हम ऐसा करते हैं तो हम सूखे हुए कुएं की मानिंद हैं, जिनसे जो है वो दूसरे पानी नहीं पी सकते, दूसरे से राब नहीं हो सकते। मेरे अजीज़ों, इसके बरक्स जो है हमें दूसरों की मदद करनी है, हमें दूसरों का जो है सहारा बनना है, हमें दूसरों के साथ भलाई करनी है। इसी से जो है मसीह जो है हमारी जिंदगियों में, हमारे किरदार से जो है वो नजर आएगा।
اور ہم جانے جائیں گے کہ ہم حقیقی مسیحی ہیں، ہم حقیقی طور پر مسیحی کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور ہم اصلی مسیحی ہیں۔ اصلی مسیحی کو ہمیشہ دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، ہمیشہ دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے، اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ کون ضرورت مند ہے، کون محتاج ہے، ان کی جو ہے مدد کرنی چاہیے۔ یہی ایک اصلی اور حقیقی مسیح کی نشانی ہے، یہی ایک اصلی مسیحی کی پہچان ہے کہ وہ دوسروں کی مدد کرے، وہ دوسروں کی بھلائی کرے، وہ دوسروں کے لیے دعا میں برکت چاہے، وہ دوسروں کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ برکت کا ذریعہ بنے، دوسروں کے لیے ہمیشہ برکت چاہے اور ہمیشہ ان کو دعائیں دے، ان کے لیے دعا کرے، اپنی دعاؤں میں ان کو یاد رکھے اور ان کے لیے برکت چاہے۔ یہی ایک اچھے مسیحی کی علامت ہے، اور وہ صلح کرانے والا ہونا چاہیے۔ میرے عزیزو، ایک اچھا مسیحی جو ہے وہ صلح چاہتا ہے۔ جیسے میرا مسیح جو ہے اس نے کہا مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں گے۔ میرے عزیزو، آج اگر رشتوں میں تفرقے ہیں، جدائیاں ہیں، بدعتیں ہیں، رشتے بہت سارے جو ہیں وہ نفرتوں کی وجہ سے، وہ جو ہیں وہ کسی نہ کسی غصے کی وجہ سے، غلط فہمیوں کی وجہ سے آپس میں ایک دوسرے سے تلخ کلامی میں ہیں، دور ہو چکے ہیں، تو مسیح نے کہا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں کہلائیں گے۔ تو میرے عزیزو، آپ نے صلح کروانے والے بننا ہے، آپ نے جو ہے وہ مسیح کو فالو کرنا ہے۔ مسیح نے کہا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، ہم نے بھی صلح جو بننا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اصلی اور حقیقی مسیح بنے تو ہم نے رشتوں کو توڑنا نہیں، ہم نے رشتوں کو جوڑ کے رکھنا ہے، باندھ کے رکھنا ہے مسیح کی محبت کے ساتھ۔ اسی سے ہم جانے جائیں گے کہ ہم اچھے مسیحی ہیں اور مسیح ہم میں زندہ ہے۔ میرے عزیزو، مسیحی جو حقیقی مسیحی ہے وہ ہمیشہ صلح کرائے گا، وہ ہمیشہ صلح کو پسند کرے گا، وہ ہمیشہ بھلائی کو اور دوسروں کی مدد کرنے کو پسند کرے گا۔ اسی لیے میرے عزیزو، آپ اگر اچھے مسیحی ہیں تو دوسروں کی مدد کرنا شروع کریں، دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنا شروع کریں، نیکی کرنا شروع کریں، ہر طرح کی نیکی کریں اور دوسروں پر رحم کریں۔ جیسے میرے مسیح نے کہا مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہیں، ان پر رحم کیا جائے گا۔ حقیقی مسیحی کو بھی دوسروں پر رحم کرنے والا بننا چاہیے۔ میرے عزیزو، اسی طرح ہم جو ہیں اگر آج بھی حقیقی مسیحی نہیں ہیں تو ہمیں سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ چیزیں ہم میں نہیں ہیں تو ہم اچھے اور حقیقی اور اصلی مسیحی نہیں ہیں۔ میرے عزیزو، ہمیں معاف کرنے والے بننا چاہیے، جیسے میرے مسیح نے معاف کیا۔ جب میرے عزیزوں ان کے ہاتھوں اور پاؤں پر کیلوں سے ان کو جڑا گیا تھا، ان کے منہ پر تھوکا گیا، لان تان کیا گیا، صلیب پر ان کو چڑھایا گیا، پھر بھی انہوں نے کہا اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، اچھا مسیحی وہی ہے جو معاف کرنا جانتا ہے۔ جو معاف نہیں کسی کو کرتا وہ مسیحی نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دیے ہوئے ہے۔ میرے عزیزو، دوسروں کو معاف کریں، آپ کو بھی معاف کیا جائے گا۔ اب ہمارے باپ میں پڑھتے ہیں کہ جیسے ہم اپنے قصور والوں کے قصور معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر۔ لیکن اگر آپ دوسروں کے قصور معاف نہیں کرتے، اپنے دل میں برائی رکھتے ہیں دوسروں کے بارے میں، تو آپ حقیقی مسیحی نہیں ہیں۔ میرے عزیزو، اپنے اندر سے یہ غلط فہمی نکال دیں کہ آپ مسیحی ہیں۔ مسیحی جو ہیں وہ دوسروں کو معاف کرنے والے ہیں، مسیحی جو ہیں وہ ہمیشہ صلح کرانے والے ہیں، مسیحی جو ہیں، جو حقیقی اور اصلی مسیحی ہیں، وہ صلح کو پسند کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، آپ بھی صلح کرنے والے بنیں، بھلائی کرنے والے بنیں، دوسروں کی مدد کرنے والے بنیں۔ اسی سے جانے جائیں گے کہ آپ اصلی اور حقیقی مسیحی ہیں۔ میرے عزیزو، معاف کریں، آپ کو بھی معاف کیا جائے گا۔ جو معاف نہیں کرتے ان کو مسیح بھی معاف نہیں کرتا۔ میرے عزیزو، ہمیشہ دوسروں کو معاف کرنا سیکھیں۔ اگر آپ دوسروں کو معاف کریں گے تو خدا بھی آپ کو معاف کرے گا۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ آمین۔ God bless you.